अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूँ परीना बतुल नाजिश और आप देख रहे हैं परीना बतुल नाजिश एजुकेशन एकेडमी। गाइस, आज हमारा बहुत ही अहम टॉपिक है। वो टॉपिक है जी गाइस, एम्स ऑफ एजुकेशन। आया एजुकेशन पढ़ाया क्यों जाता है? गाइस, एम्स ऑफ एजुकेशन हम पढ़ रहे हैं। सबसे पहला और सबसे बड़ा जो एम है एजुकेशन का है एक्ट ऑफ ट्रेनिंग। इंसान को एक किस्म की ट्रेनिंग दे देता है। जो एजुकेशन है उसकी वजह से इंसान ट्रेन हो जाता है। होता क्या है, फॉर एग्जांपल बहुत सारी चीज़ों के बारे में इंसान पहले नहीं जानता होता है, तो फिर जो है एजुकेशन के ज़रिए से उस बंदे को ट्रेन किया जाता है। मैं जैसे आपके लिए बहुत बड़ी एग्जांपल ये दे दूँ कि क्योंकि बच्चा जो होता है जब वो छोटा होता है तो उसके पास जो है बहुत सारे एबिलिटीज़ और एक्सपीरियंसेस नहीं होते हैं कि वो लाइफ को एडजस्ट कर सके। तो असल में एजुकेशन ऐसे यानी कि बच्चों को ट्रेन करने के लिए, ताकि वो जो है अपनी अडल्ट लाइफ में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा कर सके, ये एजुकेशन दी जाती है। एजुकेशन का अहम जो मकसद है, आपने ये देखा होगा, एनिमल्स आर आल्सो ट्रेन बाय इमिटेटिंग द एक्शंस ऑफ द एडल्ट्स। जो एनिमल्स होते हैं उनमें भी खूबी होती है कि वो जो है अपने एडल्ट्स को कॉपी करते हैं, इमिटेट करते हैं। जैसे वो करते हैं वो सीख जाते हैं। जैसे कि चूज़े होते हैं और मुर्गी होती है, मुर्गी जो जो करके दिखाती है वो चूज़े भी करते हैं। तो लेकिन ये इनके कॉन्शियस कंट्रोल में नहीं होता गाइस। इट्स सच काइंड ऑफ ट्रेनिंग पर्पस इज़ नीदर कॉन्शियस और नॉर वेल डिज़ाइंड। कोई डिज़ाइन भी इनमें ख़ास नहीं होता है। सिंस द children have to enter a complicated society when they grow adults, education gives them training for adult life। असल मकसद ये है कि बच्चे क्योंकि अपनी अडल्ट लाइफ में एक माशरे में जीने को जा रहे होते हैं, तो हम जो है एजुकेशन के ज़रिए से उनको ट्रेनिंग दे रहे होते हैं। गाइस, हमारा सेकेंड है जी, एजुकेशन मीन्स द मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर। एजुकेशन का मतलब क्या है कि एजुकेशन का मतलब है मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर। एक इंसान के रवैयों में जो है ना पॉजिटिव तब्दीली लाना, बिहेवियर में मॉडिफिकेशन लाना, बेहतरी लाना, इसका काम है। तो रस्किन कहता है, जो एक एजुकेशनिस्ट है, यू डू नॉट एजुकेट अ मैन बाय टेलिंग हिम व्हाट ही नोज नॉट बट बाय मेकिंग हिम व्हाट ही वॉज नॉट। रस्किन ये कहता है कि इल्म या तालीम देना जो है, इस एक बंदे को तालीम याफ्ता बनाने का मतलब ये नहीं है ये उसको ये बताना है कि जो वो नहीं जानता था, बल्कि ऐसा शख्स बनाना है कि वो जो पहले नहीं था या उसके अंदर वो रवैये हैं उनमें पॉजिटिव तब्दीली को असल में एजुकेशन का नाम दिया गया है। तो एक एम ऑफ एजुकेशन जो है बहुत ही बड़ा है, मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर भी है। तो गाइस, अगर हम इस पॉइंट को थोड़ा सा एलोब्रेट करें, एजुकेशन मेड द माइंड। इफ द माइंड इज द मैन, इट इज द एजुकेशन विच मेक्स द मैन अ गुड मैन और अ बैड मैन अकॉर्डिंग टू इट्स एजुकेशंस कंटेंट, इट्स नेचर एंड इट्स मेथड्स। गाइस, बहुत ही अहम पॉइंट है, आप याद रखिएगा। एजुकेशन अगर इंसान के जहन को बनाता है, माइंड को बनाता है, तो इसका मतलब है कि इंसान का जहन ही इंसान है असल में। यानी कि उस जिस तरह का उसका ज़मीर होता है, उसकी सोच होती है, वैसे ही वो ज़िंदगी जीता है और वैसा ही वो इंसान होता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि तालीम ही वो चीज़ है जो एक इंसान को गुड मैन या बैड मैन बनाती है, जिस तरह का उसका नज़रिया होता है। और नज़रिया ऑफ कोर्स एजुकेशन की वजह से बनता है। गाइस, थर्ड जो मेन इम्पॉर्टेंट बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, एजुकेशन इज़ डायरेक्शन। एजुकेशन क्या है? एक डायरेक्शन है, यानी कि डायरेक्टिंग द चाइल्ड प्रॉपरली। एक बच्चे को तालीम देने का मतलब, एक इंसान को तालीम देने का मतलब ये है कि एजुकेशन जो है क्या है, एक डायरेक्शन है। एजुकेटिंग अ चाइल्ड मीन्स डायरेक्टिंग द चाइल्ड प्रॉपरली। एक बच्चे को डायरेक्ट करना, उसको एक रुख दिखाना, उसको जो है प्रॉपर राह दिखाना, इज़ द प्राइम कंसर्न ऑफ एजुकेशन टू डायरेक्ट द अनडेवलप्ड कैपेसिटीज, एटीट्यूड, इंटरेस्ट, अर्ग्स एंड द नीड्स ऑफ द यंग पीपल इनटू द मोस्ट डिज़ायरेबल चैनल्स। यानी कि एक बच्चे का, एक इंसान के एटीट्यूड को, उसकी कैपेसिटीज़ को, उसके
ایبلٹیز کو, اس کے انٹرسٹ کو ایک خاص راستہ دینا, جو ہے ایک خاص ڈیزائریبل اس کا جو چینل ہوتا ہے, پراپر وے ہوتا ہے, اس کو دکھانے کا نام اصل میں ایجوکیشن ہے. ایجوکیشن کا ایک بڑا ایم یہ ہے کہ انسان کو انسان بنانا اور اس کے جو ہے زندگی کے حقائق کے مطابق اپنا راستہ چوز کرنے کی ایبلٹی بھی ہمیں ایجوکیشن ہی دیتا ہے. نیکسٹ جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہمارے پاس ہے گائز, ایجوکیشن از انٹیگریٹڈ گراؤتھ اینڈ ڈیولپمنٹ. ایجوکیشن جو ہے گراؤتھ اور ڈیولپمنٹ ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ مین انڈر گوز مینی چینجز اینڈ ٹرانسفارمیشن فرام دا کریڈل ٹو دا کریمیشن. گائز ایک انسان جب پیدا ہوتا ہے تب سے لے کر مرنے تک اس کی زندگی میں بہت ساری تبدیلیاں آتی ہیں مختلف قسم کی. دیز چینجز آپ کو پتہ ہے فزیکل ہو سکتی ہیں, آپ کے ایموشنل ہو سکتی ہیں, آپ کی مینٹل ہو سکتی ہیں. وین ایور دیر آر دیز چینجز دیر از گروتھ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ تبدیلیاں آ رہی ہیں پراپر فزیکل ایموشنل مینٹل, تو اس کا مطلب ہے کہ اس انسان میں گروتھ ہو رہی ہے. یہی اسی کا نام گروتھ ہے. گروتھ دیر فار از دا انلارجمنٹ آف فزیکل آرگنس اینڈ مینٹل فنکشنس. گروتھ کا مطلب ایک انسان کے شکل و شباہت اور جسم اجسام کے حصوں کے بڑھنے کو بھی کہتے ہیں, اور ساتھ ساتھ اس کے دماغی صلاحیتوں کو فنکشنز کے اضافے کو بھی ہم گروتھ کہتے ہیں. اس میں دو کنڈیشنز آ جاتی ہیں. نمبر 1 ہے آپ کے ٹریننگ اور دوسرا ہے انوائرمنٹ. اسی دو چیزوں کے بیس پر ایک انسان اچھا یا برا بنتا ہے, جس طرح کا اس کو ٹرین کیا جاتا ہے اور جس طرح کا اسے ماحول دیا جاتا ہے. گائز ٹریننگ کا فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دے دوں, جیسے کہ ایک کسی بندے نے ایکسپیریمنٹ کیا ہے کہ ایک بچے کو جب وہ بہت چھوٹا تھا تو ایک کمرے میں بند رکھا, اس کو کھانے پینے کی چیزیں مہیا کرتا رہا اور بغیر کسی یعنی کہ اس کو کچھ بھی نہیں سکھایا, اور جو ہے وہ آگے باہر اندر جاتا رہا. تو اس بچے جب وہ بچہ بڑا ہوتا ہے, he was only able to imitate the voice of door, کیونکہ اس نے وہ صرف اور صرف وہ دروازے کی جو آواز آتی تھی, خاص قسم کی آواز آتی ہے کھولنے بند کرنے سے, آپ کو پتہ ہوگا, صرف اور صرف اس بچے نے یہ سیکھا تھا. بیسیکلی آف کورس یہی تو ٹریننگ ہے نا, اس نے ٹرین کیا بچے کو اس طرح سے. تو ایجوکیشن کو آپ کیا کہیں گے؟ انٹیگریٹڈ گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کہیں گے. تو گروتھ جو ہے دو وجوہات کی بنا پر از بیسڈ آن انوائرمنٹ اور ٹریننگ. تو انوائرمنٹ جیسا ماحول ہوتا ہے ویسے ہی بچہ بھی ہوتا ہے. اور ڈیولپمنٹ آپ کو پتہ ہے ڈیولپمنٹ تھوڑا سا لانگ ٹرم ہے, اور اس میں جو ہے آپ کے مینٹل کیپیسٹیز, آپ کے ہیبٹس, آپ کے گڈ یا بیڈ ہونے کے جو جتنے ہیبٹس ہیں, اس میں انٹیلیجنس آ جاتا ہے. اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے نا شامل ہوتی ہیں جو کہ آپ کو ڈیولپ کرتی ہیں. ڈیولپمنٹ میں تمام چیزیں آئیں گی گائز. سو نیکسٹ ہمارا اہم پوائنٹ ہے گائز, ایجوکیشن از کنٹینیوس ری آرگنائزیشن آف ایکسپیرینسز. اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے ایک بچے کو تعلیم دی, پراپر آپ جو ہے تعلیم دیتے رہتے ہیں, تو اس بچے میں ایک اپنے جو ایکسپیرینسز ہیں وہ ری آرگنائز بھی کرتا رہتا ہے. فار ایگزامپل کچھ بچے ہوتے ہیں, فار ایگزامپل وہ الفاظ کو غلط پروناؤنس کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کو آپ نے کیا کیا؟ صحیح پروناؤنس کرنا سکھایا. ایکسپیرینس تو ان کا آلریڈی موجود تھا, لیکن انہوں نے ایجوکیشن کے بیس کیا کیا؟ ری آرگنائز کیا. وہ اب بچے کو جب آپ سکھاتے ہیں تو وہ تبدیلی آتی ہے اس کے بولنے کے انداز میں, اور اس ورڈ کو صحیح پڑھنا شروع کر دیتا ہے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایجوکیشن کا اصل مقصد کیا ہے؟ ری آرگنائزیشن آف ایکسپیرینسز بھی ہے. بہت ہی اہم پوائنٹ ہے یہ بھی, جو ایکسپیرینسز ہوتے ہیں اس کا ری آرگنائز کرنا بھی. یا ہو سکتا ہے ہم میں سے کسی نے جو کوئی مشین چلاتا ہو, فار ایگزامپل اینی مشین یو ٹرائی ٹو آپریٹ دیٹ, اف یو آر یوزنگ دا رانگ وے, اگر آپ غلط راستہ استعمال کر رہے ہو, somebody teaches to you, اور آپ کو کوئی سکھا دیتا ہے, تو پھر آپ وہ صحیح چیز سیکھتے ہیں. تو آپ نے اپنے ایکسپیرینس کو ری آرگنائز کیا, تبدیلی لاتے رہے, اور ایجوکیشن تبدیلی کا نام ہے. آپ نے سنا ہوگا اصل مقصد جو ایجوکیشن کا ایم ہے, بڑا مقصد ہے, وہ یہ بھی ہے کہ اپنے جو ایکسپیرینس ہے ان کو ری آرگنائز کرنا. گائز اگلا ہمارا اہم پوائنٹ ہے ایجوکیشن ایمنسپیشن. ایجوکیشن از ایمنسپیشن فرام اگنورینس. It emancipates the person from the tyranny of the small self. An educated person becomes
अल्ट्रिस्टिक एंड सोशल, यानी कि एक इंसान को जहालत से निकाल देता है। निकालने का नाम भी एजुकेशन। इसका एक अहम मकसद ये है कि एजुकेशन मीन्स एनेबलिंग द माइंड टू फाइंड आउट दैट अल्टीमेट ट्रूथ विच एमेंसिपेट्स अस फ्रॉम द बंडेज ऑफ द डस्ट एंड गिव्स अस द वेल्थ नॉट ऑफ द थिंग्स बट ऑफ इनर लाइफ, नॉट ऑफ पावर बट ऑफ द लव, मेकिंग द ट्रूथ इट्स own and giving expressions to it। तो आपको क्या कहा यहाँ पे उन्होंने, यानी कि इसका मतलब ये है, एमेंसिपेशन का मतलब ये है कि एक इंसान को इस काबिल बनाता है कि वो गलत और सही का फैसला कर पाता है, यानी कि वो इग्नोरेंस को छोड़ देता है, वो जाहिल पर नहीं करता, वो जहालत को छोड़ देता है और आहिस्ता आहिस्ता वो मुख्तलिफ चीज़ें नित नई सीखना शुरू कर देता है और उसमें तब्दीलियाँ आने लगती हैं। तो बेसिकली एजुकेशन का एक अहम मकसद एमेंसिपेशन भी है, ताकि इंसान जो है सही फैसला कर सके, गलत को गलत, सही को सही कह सके और उसमें वाहिद फ़र्क वो बता सके। एजुकेशन इज़ इन्फ्लुएंस, एजुकेशन एक गाइस इन्फ्लुएंस भी है। एजुकेशन इन्फ्लुएंस का क्या मतलब है गाइस? अगला जो पॉइंट बहुत ही अहम है वो है एजुकेशन इज़ इन्फ्लुएंस। एजुकेशन एक असर पैदा करता है। कैसा असर गाइस? आपको पता है एजुकेशन के ज़रिए से ही हम अपने माहौल को कंट्रोल कर सकते हैं। इंसान, एक इंडिविजुअल अपने इन्वायरमेंट को कंट्रोल करता है। आपको पता होगा कि हमारे माहौल का असर हम पर बहुत ज़्यादा होता है, हमारे बिहेवियर पे होता है, हमारे रहन सहन पे, हमारे हैबिट्स पे, हमारे थॉट्स पे, सोच पे, एटीट्यूड पे, रवैयों पे बुरी तरह से माहौल असरअंदाज होता है। थ्रू सच एन इन्फ्लुएंस द इंडिविजुअल डेवलप्स ऑल दोस कैपेसिटी विच एनेबल हिम टू कंट्रोल हिज इन्वायरमेंट, एडजस्ट himself to that environment, realizes his responsibilities and fulfill them in a socially desirable manner। guys, वो इंसान जो है एजुकेशन के ज़रिए से सीखता है कि वो इन तमाम इन्फ्लुएंसेस से कैसे लड़े, अपने आप को इन्वायरमेंट में एडजस्ट कैसे करे। ये सिखाती है एजुकेशन हमें। यही तो एक बहुत बड़ा एम है कि जो इन्फ्लुएंसेस हैं उनको रेजिस्ट करना और एक इन्वायरमेंट को अपने अहल बनाना और उसके मुताबिक जो है अपने मुताबिक उस माहौल के बनाने का नाम भी एजुकेशन है। गाइस, ये तमाम जितने पॉइंट्स थे वो थे एजुकेशन के एम्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल पनीना बतूल नाजिश एजुकेशन एकेडमी। थैंक यू वेरी मच।